کہ آپ کو بتایا تھا کہ بشپ سیموئل حسن صاحب جو ہیں وہ گجراوال میں رہتے تھے اور مسیح میں سو گئے ہیں، اور ہم کراچی وائی ایم سی گراؤنڈ میں جو ہے ایک بڑی عبادت رکھی گئی ہے، اور تمام سی پی اے کے تمام خادم جو ہیں، تمام پاسٹر صاحبان جو ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں، اور تمام جو خادمین یہاں پر جو آئے ہیں وہ غم کا اظہار کرنے کو ہیں، اور ہمارے جو بشپ صاحب کے بیٹے جو ہے سہیل شالم صاحب جو ہے اس کو آرگنائز کیا۔ وہ اپنی کلیسیوں میں چلتا پھرتا ان کی دعاؤں کو سنتا اور جواب دیتا ہوا نظر آتا ہے، جس کے کھولے ہوئے کو کوئی بند نہیں کر سکتا اور اس کے بند کیے ہوئے کو کوئی کھول نہیں سکتا۔ ہاللیلویا رب آپ کا بزرگ ہے۔ کے سلیب میں ہو، بندوں کے سلیب میں ہو، انجیل ہو، انجیل ہو میری، بندوں کے سلیب میں ہو، انجیل ہو میری، دنیا کو بتا دے دنیا کو بتا۔ ملیں گے بادلوں پر، سب کہیے ہم ملیں گے بادلوں پر، دیکھے گا سارا جہاں۔ لوگ بہت سارے آواز بھی آنی چاہیے۔ نیلے آسماں کے پار جائیں گے، میرا یسوع رہتا۔ نیلے آسماں کے پار جائیں گے، میرا یسوع رہتا جہاں۔ آپ کی باری ہے۔ ہم ملیں گے بادلوں پر، مرتبہ سے ہم ملیں گے بادلوں پر، دیکھے گا سارا جہاں، دیکھے گا سارا جہاں۔ تو کہیے نیلے آسماں کے پار جائیں گے، میرا یسوع رہتا۔ اس کے آنے کا وعدہ بھی ہوگا پورا، کوئی بھی وعدہ اس کا نہ ہوگا ادھورا۔ اس کے آنے کا وعدہ
भी होगा पूरा उसका कोई भी वादा। वो जल्द बादलों पे आ रहा है, हालेलुया। बादलों पे यीशु चलता रहा है, कोई दर्शन का भूख रहा है, कोई दर्शन का भूख रहा है। बादलों पे यीशु चलता रहा है, बादलों पे यीशु चलता रहा है। उसके प्यार की शम्मे जलाए, फूलों से उसकी राह सजाए। उसके प्यार की शम्मे जलाए, फूलों से उसकी राह सजाए। हमको लेने जो आ रहा है, हमको लेने सोते। बादलों पे यीशु चलता रहा है, बादलों पे यीशु चलता रहा है। कोई नरसिंह का भूख रहा है, कोई नरसिंह का भूख रहा है। बादलों पे यीशु चलता रहा है, बादलों पे यीशु चलता रहा है। हम मिलेंगे बादलों पर, हम मिलेंगे बादल। क्या होगा? देखेगा सारा जहां, देखेगा सारा खिदमत का जो ताल्लुक है आपने उनकी किताबों में भी पढ़ा होगा, तो इसलिए मैं बड़ा इख्तिसार के साथ, बड़ा मुख्तसर सा उनका थोड़ा सा जो है उनकी खिदमत के ताल्लुक से बयान करना चाहता हूँ। तो 17 साल की उम्र में उन्होंने एक जबरदस्त रोया के साथ अपनी खिदमत का आगाज किया। मुल्क पाकिस्तान उस वक्त तक बन चुका था और पाकिस्तान के अंदर चंद एक पेंटिकॉस्टल खादम थे जो खिदमत किया करते थे, जिनमें खुदावंद के ये बुजुर्ग खादम बिशप सैमुअल हसरत भी थे, जिनमें सबसे पहला पाकिस्तान का अगर पेंटिकॉस्टल खादम कहा जाए तो वो सोनलाल पलूस थे, जिन्होंने पाकिस्तान में पेंटिकॉस्टल खिदमत का आगाज किया। और उसके साथ साथ एक ब्रदर जयलाल थे, वो भी दूसरे खादम पाकिस्तान के अंदर पेंटिकॉस्टल समझे जाते हैं। और इनके साथ खुदावंद के ये अजीम बुजुर्ग बिशप सैमुअल हसरत थे। ये पाकिस्तान के अंदर जो पेंटिकॉस्टल खिदमत है उसके तीसरे खादम हैं, जिन्होंने जो है वो पूरे तौर पर, और कुछ लोग थे जो वक्ती तौर पर जैसे जॉब से फारिग होने के बाद खिदमत करते रहे, लेकिन ये प्रॉपर पूरे तौर पर खादम थे। इन्होंने पाकिस्तान के अंदर खिदमत की। और अगर कोई जानता है तो उसको मालूम होगा कि जो सोनलाल पलूस थे बड़े जबरदस्त खादम थे, एक वो भी अजीम खादम थे। उन्होंने लाहौर से खिदमत का आगाज किया और उनकी खिदमत पंजाब पे खानेवाल तक बड़ी जबरदस्त और एक बेहतरीन गवाही रखती है। और उसके बाद जो ब्रदर लायल थे वो पिंडी तक गए और उन्होंने अपने आखिरी वक्त में जो है वो कराची में भी आकर के खिदमत की। लेकिन इनमें से जो खुदावंद के खादम बुजुर्ग बिशप सैमुअल हसरत साहब हैं, ये इन्होंने जब खिदमत शुरू की तो सबसे पहले गुजरावाला में असेंबली ऑफ गॉड के प्लेटफॉर्म पर एक चर्च बनाया और वहां से इन्होंने खिदमत का आगाज किया। और उसके बाद मुबशराना खिदमत के तौर पर ये पूरे पाकिस्तान में निकले और इन्होंने पूरे पाकिस्तान में पेंटिकॉस्टल कलीसिया की जो बुनियाद है, जो आगाज है, जो उसकी तहरीक है, उसको जबरदस्त जो है तरीके से सरंजाम दिया। और पाकिस्तान के अंदर तकरीबन हर सूबे के अंदर उसने जाकर के खिदमत की और पेंटिकॉस्टल कलीसियाओं को ना सिर्फ उसने जो है उनको बनाया संवारा, बल्कि बहुत सारी कलीसियाओं की बुनियाद भी खुदावंद के इस बुजुर्ग खादम ने रखी। इस तबार से ये सच्चाई है, अगर कोई ये कहता है कि जितनी भी पाकिस्तान के अंदर पेंटिकॉस्टल कलीसियाएं हैं वो किसी ना किसी एतबार से, किसी ना किसी तौर पर खुदा के इस अजीम खादम बिशप साहब के साथ जुड़ी हुई है, उनका ताल्लुक किसी ना किसी तौर पर खुदा के इस अजीम खादम के साथ है। और हम जानते हैं वो अपने बारे में जब बताया करते थे तो जब वो खिदमत के लिए घर से निकलते तो वो बताते हैं कि फिर मैं घर के बारे में सोचता नहीं था,
बल्कि महीनों तक जब तक खुदा का रूह मुझे कायल करता रहता, मैं शहरों के अंदर, कस्बों के अंदर, देहातों के अंदर और जहाँ जहाँ मुझे खुदावंद के रूह से आगाही होती, मैं वहाँ जाता और खुदा के कलाम की मुनादी करता और पेंटिकॉस्टल कलीसियों को बनाता और उनको तैयार करता। उसके ताल्लुक से जो लोग जानते हैं उन्हें मालूम है कि अपनी खिदमत में उन्होंने एक साइकिल रखी हुई थी जिसके ऊपर अपनी किताबें, एक खिदमत जो है वो बड़ी जबरदस्त रही। बड़ी मेहनत के साथ, बड़ी मुश्किलात को बर्दाश्त करने के साथ साथ उन्होंने खुदावंद की खिदमत को आगे बढ़ाया। उन्होंने कभी इन मुश्किलात से, इन हालातों से, जो वो कभी कभी क्लासेस के अंदर बयान भी किया करते थे जब हम उनसे सीखते थे, कि ऐसा हुआ करता था कि बात दफा जहाँ पर मैं मुनादी करता, कोई घर जब रहने को मुझे नामुयस्सर होता, मुहैया ना होता, तो फिर मैं, चूंकि हमारी जो क्रिश्चियन कम्युनिटी है देहातों के अंदर, इनके जो घर हैं वो ज़्यादातर छप्पड़ों के किनारों पर होते हैं, जहाँ पर पूरे मोहल्ले, पूरे जो है वो गांव का पानी जमा होता है। तो कहता है कि मैंने उनके किनारों पर बैठ कर के बड़ी रातें गुजारी हैं और मैंने वहाँ पर जो है मच्छरों को भी साथ में सारी सारी रात जगा करके रखा, और इस तबार से उन्होंने जो है बहुत सारे दुख बर्दाश्त किए। और कई इलाकों के ताल्लुक से वो बयान करते हैं कि उन इलाकों में जब मैं जाता तो मुझे रास्तों के अंदर पीने का पानी मैसर न होता, और जहाँ कहीं पानी पीने के लिए होता वो पीने वाला नहीं होता था, बल्कि जो खड़ा हुआ होता था। पंजाब में लोग जानते हैं जो शहरों से बाहर नहीं निकले, शायद उनको ना मालूम हो, जब पानी खड़ा होता है तो उसके ऊपर एक काई सी आ जाती है, जाला सा उसके ऊपर जम जाता है। और कहता है कि बाज़ दफ़ा उन्होंने बताया कि ऐसा पानी मुझे पीने को मिला और मैंने उस पानी के ऊपर रुमाल को डाला, और जब पानी छनकर के ऊपर आता वो मैं पीता और खुदा का शुक्र करता। बहुत सारी और भी जिंदगी के अंदर उन्होंने मुश्किलात को बर्दाश्त किया। खिदमत के दौरान मुश्किलातें उनकी जिंदगी में आई। मुझे खुदा के एक खादम बता रहे थे कि जब मैं उनके ताल्लुक से उनसे बात कर रहा था तो कहता कि एक बड़ी मुश्किल के ताल्लुक से जब बिशप साहब से मैंने बात की तो उन्होंने कहा कि खुदा से मैंने बड़ी दुआ की है कि ये मुश्किल मेरी ज़िंदगी में ना रहे, लेकिन वो कहते हैं कि इसके लिए खुदा ने जो उन्हें जवाब दिया वो ये था कि मैं ये चाहता हूँ कि ये मुश्किल तेरी ज़िंदगी में तेरे साथ रहे। और कहता है कि जब खुदा ने उन्हें ये जवाब दिया तो कहता है कि मैं इस मुश्किल के लिए भी, इस मुसीबत के लिए भी खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ, क्योंकि मुझे उसकी खिदमत उसकी मर्जी के मुताबिक करनी थी। इसलिए मैंने उन मुसीबतों में, उन मुश्किलात में, उन सारी चीज़ों में अपने खुदावन का शुक्र किया, और यूँ मैं खिदमत में आगे बढ़ता चला गया और खुदावन के कलाम को जो है वो बढ़ाता और बढ़ाता चला गया। और उसके जो मुसीबत है, हम जानते हैं कि अगर खादम पर मुसीबत आती है तो यकीनन जो है उसकी फैमिली भी उसकी मुसीबत में शरीक होती है। मैं इसके ऊपर भी ज़्यादा बात नहीं करूँगा, और ज़्यादातर खिदमत गुजार लोग यहाँ पर मौजूद हैं, उनको मालूम है कि फिर खादम के साथ साथ फैमिली कैसे खिदमत के अंदर जो खादम की मुसीबतें होती हैं, दुख होते हैं, उनको फेस करती है। लेकिन मुझे एक बात का पता है कि जितनी मुसीबतें खादम के साथ उसकी फैमिलीज़ के लोग, उसके ख़ानदान के लोग बर्दाश्त करते हैं, उनके लिए खुदा के पास उतना बड़ा अजर भी होता है, और खुदा उन्हें ब्लेस करता और बड़ा अजर भी देता है। अभी सो मैं उनकी खिदमत के ताल्लुक से अगर थोड़ा और बढ़ाऊं तो उन्होंने जब तक अपनी जिंदगी के अंदर खुदा के गुलाम की मुनादी की, तो अपने आखिरी वक्तों में भी हमारी जब उससे मुलाकात हुई, उन्होंने तालीम के ऊपर बड़ा फोकस रखा। उन्होंने अकीदों को संभाल कर रखा, और पाकिस्तान के अंदर अगर प्योर, खालिस और सच्ची पेंटिकॉस्टल तालीम मौजूद है तो खुदा ने उसके लिए
आपने इस बंदा को बड़ी कसरत के साथ इस्तेमाल किया। उन्होंने 30 किताबें लिखी जिनको पाकिस्तान के अंदर ना सिर्फ CPA की सेमिनरी के अंदर पढ़ाया जाता है, बल्कि और भी बहुत सारी सेमिनरीज के अंदर बिशप SR सैमुअल हसरत की किताबों को पढ़ाया जाता है और लोग उनकी किताबों से तालीम हासिल करके शादमान होते हैं, सच्चाई से वाकिफ़ होते हैं और खुदावंद की तारीफ करते हैं और उसकी मनादी के लिए तैयार होते हैं। इसके साथ साथ पाकिस्तान के अंदर खुदावंद के इस अजीम खादम ने जिस तौर पर अबरानी और यूनानी पर काम किया, बल्कि पाकिस्तान में अबरानी और यूनानी को मुतारफ कराने वाले में जो पाकिस्तान के अंदर जो शख्स हैं उनका नाम भी बिशप SR सैमुअल हसरत है। उन्होंने पाकिस्तान के अंदर जो है इन दोनों ज़बानों को भी बड़े अच्छे तरीके से, बेहतर तरीके से जो है वो मुतारफ़ कराया और आज इसके ऊपर उनके हाथों की लिखी हुई किताबें भी मौजूद हैं जो लोग पढ़ते हैं और इनसे मुस्तफ़ीद होते हैं। तो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जिस खिदमत को उन्होंने बाद में जिस चर्च की बुनियाद रखी, यानी कलवरी पेंटिकॉस्टल असेंबली ऑफ पाकिस्तान, तो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर 130 के करीब जो है CPA की ब्रांचेस हैं और उनके आगे सब ब्रांचेस हैं। जो जैसे एक खादम के पास जो है कुछ जो है वो 2-3 ब्रांचेस भी होती हैं। हमारे सियालकोट के अंदर हमारे एक पास्टर हैं, उनके पास 35 ब्रांचेस हैं। वो 35 ब्रांचेस को जो है वो आगे लेकर के चलते हैं, लेकिन 130 ब्रांचेस जो है इस वक्त पाकिस्तान के अंदर CPA के प्लेटफार्म से उसके साथ मिल करके उसकी बनाई हुई, उसकी लगाई हुई कलीसिया है जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर खिदमत कर रही है। उनकी खिदमत के दरमियान जहाँ पर बहुत सारे मोजज़ात भी हुए, उन्होंने बदरूहों को भी निकाला। मेमोरियल सर्विस उस तरह की नहीं है जिस तरह लोगों की होती है। हमें और तरह से किताब मुक़द्दस में बताया और सिखाया गया है और हम उसी तौर पर जो है वो खुदावंद की लोगों के लिए उनके ऑनर में बातें भी करते हैं। खुदावंद आपको बरकत दे। मैं कुछ और भी कहना चाहता था, लेकिन मैं आखिरी बात के साथ जो है इस जो है वो उनकी गवाही को, जो उनके बारे में मैंने बातें की, उनको वाइंड अप करना चाहता हूँ। मैं खुदा के इस अजीम खादम के लिए जिसने ऐसे हालातों में, ऐसी मुश्किलात में और ऐसे वक्तों में खिदमत की जब आप जिनके बारे में कुछ लोग तसव्वुर भी नहीं कर सकते, तो मैं अपनी तमाम CPA फेलोशिप की तरफ से और पाकिस्तान के अंदर भी हमारे जितने चर्चेस हैं, ब्रांचेस हैं, उनकी तरफ से मैं खुदा के इस अजीम खादम को सलाम पेश करता हूँ जिसने पाकिस्तान के अंदर पेंटिकॉस्टल कलीसिया के लिए इस कदर काम किया और खुदा के जलाल का, उसके जलाल को ज़ाहिर करने का वसीला बना। खुदा आप सबको बरकत दे। यूहन्ना की इंजील के 12वें बाब को मैं खोल रहा हूँ। उसकी 26वीं आयत में आपके सामने पढ़ा लिखा है, अगर कोई शख्स मेरी खिदमत करे तो मेरे पीछे हो ले, और जहां मैं हूं वहां मेरा खादम भी होगा। अगर कोई मेरी खिदमत करे तो बाप उसकी इज्जत करेगा। खुदा के कलाम पर उसकी बरकत। फादर साहब के आज इस मेमोरियल सर्विस पे उनकी खिदमत को देखते हुए कई एक चीज़ें हैं जो मेरे लिए और मेरे साथ जो खादमीन हैं उनके लिए मशले रहा। एक बात जो बड़ी ज़रूरी हमने जो है वो इसमें सीखी है
ان کی خدمت سے وہ یہ ہے کہ انہوں نے ہمیشہ خدمت کو پہلا درجہ دیا، نہ خاندان کو، نہ رشتہ داروں کو، نہ کسی اور چیز کو، بلکہ خدمت کو ہی انہوں نے پہلا درجہ دیا۔ ایک بات وہ کہا کرتے تھے کہ مجھ سے بڑھ کے اگر کوئی کسی اور سے پیار کرے تو وہ میرے لائق نہیں۔ مختصراً بتا رہا ہوں، بیوی، بچے، گھرانہ، سب کچھ انہوں نے خدمت کے اوپر جو ہے وہ قربان کیا۔ کبھی کبھی ہم ان کے ساتھ اختلاف بھی کرتے تھے، رشتہ دار آتے، وہ ہمارے جو ہے وہ آ کر کانوں میں جو ہے وہ یہ بات بھرتے تھے کہ دیکھو ان کا جو اسٹوڈنٹ ہے وہ جو ہے وہ دنیا کے اعتبار سے کتنی ترقی کر گیا، فلاں کے پاس جو ہے وہ فلاں چیزیں ہیں، فلاں چیزیں ہیں، اس نے تمہارے باپ نے کب سے جو ہے وہ خدمت شروع کی ہے اور اس کے پاس جو ہے وہ کچھ بھی نہیں۔ بچے تھے، سمجھ نہیں آتی تھی، باپ سے اختلاف کرتے تھے۔ ایک خادم جو ہے اس کے لیے ایک تو خدمت کے دکھ ہوتے ہیں، اور دوسرا جو اس کے لیے دکھ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ گھرانہ جو ہے وہ اس کی خدمت اور اس کے دکھوں کو نہیں سمجھ رہا ہوتا۔ خادم کا فوکس وہ جلال ہے، جس جلال کے سامنے اس دنیا کے دکھ اور درد جو ہیں وہ اس لائق ہی نہیں ہے کہ وہ اس کے مقابل ہو سکے، جو جلال جو ہے وہ ہم پانے کو ہیں۔ جو کچھ ہیں خادم جو آسمان کو دیکھتے ہیں، اور کچھ ہیں، یعنی جب مجھے سمجھ نہیں تھی، گھرانے کو سمجھ نہیں تھی، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ خادم نے دنیا میں کیا پا لیا۔ بشپ صاحب جب ابھی خداوند میں سو گئے، سارے بہن بھائی جو ہیں وہ بیٹھے اور کہنے لگے کہ ہمارے باپ نے کیا بنایا۔ 3-4 پرفیوم تھے، ایک کراس وہ میں نے پہنی، اور ان کے کچھ کپڑے، نہ کوئی جائیداد، نہ کوئی زمین۔ جو بنایا وہ بھی کلیسیا کے نام کا بنایا، اپنے نام کا انہوں نے جو ہے وہ کچھ بھی نہیں بنایا۔ بہت سے خادمین ہیں جب وہ کچھ بناتے ہیں تو وہ جو ہے وہ اپنے نام کا بناتے ہیں، لیکن انہوں نے جو کچھ بنایا وہ سب کا سب جو ہے وہ بنایا کلیسیا کے نام کا۔ اور خداوند کا شکر ہے، ان کی باتیں مجھے اس وقت سمجھ میں آئیں جب میں کراچی میں آیا۔ مجھے کہنے لگے، میں نے کہا کہ میں یہاں پہ جو ہے وہ گھر بناؤں گا۔ جب میں نے کہا یہاں پہ گھر بناؤں گا تو انہوں نے مجھے کہا اگر تو اپنا گھر بنائے گا نا تو پھر چرچ کبھی نہیں بنا سکتا۔ تو تجھے میں یہ نصیحت کرتا ہوں کہ پہلے کیا کرنا، اپنا چرچ بنانا، پھر اس کے بعد خداوند تجھے توفیق دے تو گھر بنا۔ میں نے ان کی نصیحت پر عمل کیا، تب میرا ذہن جو ہے وہ ٹھک سے کھلا ہے، اور یہ کھلا کہ زمین پر اپنا مال جمع نہ کر۔ حقیقت میں اس خادم نے جو ہے وہ اسی طریقے سے کیا۔ بے شک میرا دادا آرچ مشن کے مناد تھے، انہوں نے جو ہے وہ پہلے ریلوے میں کام کرتے تھے، اور وہاں سے انہوں نے اس جاب کو چھوڑا، اور 27 روپے ان کی جو ہے وہ اس وقت یہ کہنا چاہیے کہ انکم تھی، اور اس کو چھوڑ کے 2 روپے ایک ان کی زندگی میں ایک ایسا بدلاؤ آیا
کہ انہوں نے کہا کہ میں خدا کی خدمت کروں گا، اور 27 روپے والی جاب چھوڑ کے 2 روپے والی جاب کے اوپر انہوں نے جو ہے آرچ مشن کے ساتھ خدمت کا کام کرنا شروع کیا۔ اور میں وہاں سے میرے باپ نے مجھے یہ بتایا کہ خدا گھرانوں کو چنتا ہے، اور جب وہ گھرانوں کو چنتا ہے تو وہیں سے وہ کہتے ہیں کہ اسی بلیسنگ سے بشپ صاحب جو ہے وہ چنے گئے، اور ان کی اسی برکت کے سبب سے میں یہ کہتا ہوں کہ میں چنا گیا۔ اور خداوند جو ہے وہ اسی طریقے سے پشت در پشت وہ ہمارے گھرانے کے اوپر یہ فضل کیے ہوئے ہے کہ وہ خدمت کو ہمارے گھر میں رکھے ہوئے ہیں۔ اور میں نے جو چیزیں اور جو باتیں سیکھی ہیں اس میں یہی بات جو ہے ان کی زندگی سے بھی سیکھی، اور آج آپ کے سامنے جو ہے وہ رکھے ہوئے ہوں کہ اگر کوئی میری خدمت کرے تو لکھا ہے کہ کیا کرے، دنیا کے پیچھے نہیں میرے پیچھے ہو لے۔ اور پھر یہ مرقوم ہے، لکھا ہوا ہے کہ جہاں میں ہوں وہاں میرا خادم بھی ہوگا۔ اور سب سے پہلے ہم یسوع مسیح کو دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح کہاں پہ ہے۔ مردوں میں سے جی اٹھنے کے بعد وہ آسمان پر چڑھ گیا اور باپ کی دائنی طرف جو ہے وہ جا بیٹھا، اور وہ کہتا ہے جہاں میں ہوں وہاں میرا خادم بھی ہوگا۔ مکاشوہ کی کتاب میں اس طریقے سے مرقوم ہے، لکھا ہوا ہے، وہ کہتا ہے کہ میں دنیا کے اوپر غالب آیا اور دنیا پر غالب آ کر میں اپنے باپ کے ساتھ تخت پر بیٹھا ہوں۔ جو غالب آئے گا میں اسے اپنے ساتھ تخت پر بٹھاؤں گا، اور وہ یہ کہتا ہے جہاں میں ہوں وہاں میرا خادم بھی ہوگا۔ اور اگر عزت کی بات کریں تو عزت جو ہے وہ دنیا میں وہ دنیا کی عزت کو وہ حقیر جانتے ہیں، جن کو یہ معلوم ہے کہ جو یسوع کی خدمت کرتے ہیں وہ خدمت جو ہے کرنے کے سبب سے لکھا ہے کہ اس کی عزت میرا باپ کرے گا۔ تو عالم بالا پر، آسمان پر وہ جو خداوند کے خادمین ہیں وہ عزت پاتے ہیں جو اس دنیا میں ہرگز ہو نہیں سکتی، مل نہیں سکتی۔ کتاب مقدس میں میں نے یہ پڑھا، یسوع مسیح اس کے تعلق سے یہ مرقوم ہے، اپنے جلال میں وہ اپنے ہاتھ میں 7 ستارے لیے ہوئے ہیں، اور یہ 7 ستارے یہ 7 کلیسیاؤں کے فرشتے ہیں۔ سات کاملیت کا عدد ہے۔ 7 کلیسیوں کا جو وہاں پہ ذکر ہے اس کا بھید یوں ہے کہ کل کلیسیائیں جو اس عالم میں خداوند یسوع مسیح نے قائم کی ہیں، اور یسوع مسیح کے آگے جو ہے وہ خادمین قائم کر رہے ہیں، ان کے خادم، ان کے پاسٹر، ان کو 7 ستارے کس کے ہاتھ میں ہیں؟ یسوع کے ہاتھ میں ہیں۔ وہ 7 ستارے وہ خادم جن کو خداوند نے جو ہے وہ چنا ہے اور جن کو وہ خط لکھتا ہے، یعنی آپ خادم، وہ فرشتے، انہیں کتاب مقدس کیا کہتی ہے؟ فرشتے، اور خداوند مسیح یسوع ڈائریکٹ ان سے کیا کرتا ہے؟ کلام کرتا ہے۔ وہ جو چنے گئے، وہ جن کو مقرر کیا گیا، ان کے ساتھ وہ کیا کرتا ہے؟ کلام کرتا ہے۔ ایک بڑی عزت، ایک بڑا جلال جو ہے وہ اس زمین کے اوپر بھی انہیں جو ہے وہ حاصل ہے۔ لکھا ہوا ہے کہ اس نے ہر ایک قوم، ہر قبیلے، ہر امت اور اہل زبان سے لوگوں کو اپنے خون سے خدا کے واسطے خرید لیا،
اور ان کو کاہن بھی بنا دیا اور ایک بادشاہی بھی بنا دیا اور وہ زمین پر بادشاہی کرتے ہیں۔ یسوع کا جو وین جو میری خدمت کرے گا، اس میں جو ہے وہ بڑی بات، پہلی بات جو ہے جو میں نے سیکھی، یسوع کی خدمت بادشاہی کو پھیلانا۔ اور بشپ صاحب نے مجھے یہ سکھایا، اگر خدا کا خادم ہونا چاہتا ہے، مسیح کے وین کو آگے لے کے جانا چاہتا ہے، تو اس کی منادی کیا ہے کہ آسمان کی بادشاہی کی منادی کر، صلیب کے وسیلے سے راست بازی کی منادی کر، عالم بالا کی چیزوں کی منادی کر، آسمان کی منادی کر۔ اور آخر میں ایک حوالہ ہے، وہ میں آپ کے سامنے جو ہے پڑھ رہا ہوں۔ کلسیوس کا 3 باب پہلی آیت سے میں اسے پڑھ رہا ہوں۔ دیکھا، پس جب تم مسیح کے ساتھ جلائے گئے تو عالم بالا کی چیزوں کی تلاش میں رہو، جہاں مسیح موجود ہے اور خدا کی دائنی طرف بیٹھا ہے۔ عالم بالا کی چیزوں کے خیال میں رہو، نہ کہ زمین پر کی، کیونکہ تم مر گئے اور تمہاری زندگی مسیح کے ساتھ خدا میں پوشیدہ ہے۔ جب مسیح جو ہماری زندگی ہے ظاہر کیا جائے گا تو تم بھی اس کے ساتھ جلال میں ظاہر کیے جاؤ۔ تو وہ کہتا ہے جہاں میں ہوں وہاں میرا خادم بھی ہوگا، اور وہ کہاں پہ ہے؟ عالم بالا پر۔ اور اس لیے اس نے کیا کہا؟ عالم بالا کی چیزوں کی تلاش میں رہو۔ پھر کہا عالم بالا کی چیزوں کے خیال میں رہو۔ اور لکھا ہوا ہے ایک اور جگہ پہ کہ اس نے جو ہے وہ تمہیں آسمانی مقاموں پر بٹھایا ہے۔ میں یہ جانتا ہوں کہ والد صاحب اس وقت جو ہے خداوند کے جلال میں وہ ہو کر، مسیح میں ہو کر، وہ کہاں پہ؟ عالم بالا پہ۔ اس نے کہا جہاں میں ہوں وہاں میرا خادم بھی ہوگا۔ نہ عالم ارواح میں، نہ کسی اور عالم میں، جہاں پر مسیح ہے، مسیح موجود ہے عالم بالا پر، تو خادم جو ہے وہ کہاں پر ہے؟ عالم بالا پر۔ اور میں نے یہ سیکھا ہے کہ ہم ایمان میں ہمیشہ آگے دیکھتے ہیں، ایمان میں پیچھے نہیں دیکھا جاتا۔ ایمان میں کہاں دیکھا جاتا ہے؟ آگے دیکھا جاتا ہے، کلام میں دیکھا جاتا ہے۔ اور میں نے اس بات کا مکاشفہ پایا ہے کہ اور بھی جتنے خادم ہیں وہ مسیح میں ہو کر اس وقت بھی، وہ تو بدن کو یہاں پہ چھوڑ کے بشپ صاحب کو جو ہے وہ آسمان پر چلے گئے، بڑی ان کی خدمت ہے، مجھے معلوم ہے، میں نے جو ہے وہ اس چیز کو جانا ہے کہ وہ ایک بڑے تاج اور بڑے تخت کے ساتھ اور بڑے اختیار کے ساتھ جو انہوں نے مسیح یسوع میں پایا وہ آسمان پر ہیں، اور جو زمین پر خدمت کر رہے ہیں وہ بھی جو ہے اپنے ایمان میں، اپنے روح میں، بدن میں بے شک یہاں پہ ہیں، مگر روح میں عالم بالا پر ہیں، اور وہ بھی جو عالم بالا پہ ہیں۔ میں نے تو آج ان کے ساتھ مل کے گائیں گے۔ وہ سب جو لگائے گئے، وہ سب جو لگائے گئے، ہر وچ خداوند نے، ہر وچ خداوند نے، او درگاہ وچ خدا دی، او درگاہ وچ
खुदा दे उनके फल दे मन के और करता मैं खुदा दे वो फूल पे फल दे मन के फूल में साधक सब सादिक सब सादिक मेवा हरे भरे वक्त दे फूल दे हरे भरे वक्त दे फूल दे तरो ताजा फूल दे हरे भरे वक्त दे फूल दे तरो ताजा फूल दे फूल में साधक नभावेगा वो भी बदता जावेगा वो भी बदता जावेगा खुद में रख दे